बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो जी आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं और बताते हैं आपको कि जी आज हम जा रहे हैं मकबरा नूर जहान। और इसलिए ये बच्चों के कपड़े मैंने सुबह सुबह ही रेडी कर लिए थे, क्योंकि फिर बाद में मैंने नीचे के काम वगैरह करने थे तो टाइम नहीं मिलना था, तो फिर इसलिए फिर बच्चों की तैयारी सुबह सुबह ही मैंने कर दी। और आज एक फ़ायदा ये हुआ कि बच्चों को जगाना नहीं पड़ा और माशाल्लाह से सारे खुद ब खुद ही उठ के आ गए थे, क्योंकि वो रात के ही बड़े एक्साइटेड थे जाने के लिए। तो इसलिए फिर सुबह ही सुबह बच्चे उठ के आ गए कि हमें नाश्ता बना दें, हम करके तैयार हो जाएं। तो सब बच्चे माशाल्लाह से आज आप देख रहे हैं कि सब बच्चे नाश्ते पे मौजूद हैं। तो बच्चों ने माशाल्लाह से जल्दी जल्दी फिर नाश्ता कर लिया। उसके बाद फिर मैंने खाना जो लेके जाना था हमने वो बना लिया साथ ले जाने के लिए, क्योंकि उधर कोई कैंटीन वगैरह नहीं होती। तो इसलिए हम हर दफ़ा फिर खाना घर से बना के लेके जाते हैं, ताकि फिर आसानी से बच्चे खा सकें। और फिर साथ में मैंने दूध वगैरह बॉयल करना था और घर के काम वगैरह करने थे, वो कर लिए जल्दी जल्दी। उसके बाद रूम में आ गई और रूम में आप देख रहे हैं कि बेबी जो है वो मेरी हेल्प करवा रहा है। और ये बॉल और बैग इसका मैंने निकाला था, मैंने कहा अपने सामान रख लेगा। तो ये बॉल जो है ये मेरे भांजे ने मुझे सऊदी अरब से भेजी थी और ये बहुत अच्छी रही थी। बच्चों ने बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की थी लेकिन बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई थी, बहुत अच्छी थी। इसलिए हम साथ लेके जा रहे थे कि उधर इस्तेमाल कर लेंगे बच्चे। तो इसके बाद जो है बच्चे हो गए थे रेडी और खुद ब खुद ही जल्दी जल्दी तैयार हो रहे थे। आज तो किसी को कुछ भी नहीं कहना पड़ रहा था कि अब्दुल्ला जल्दी कर लो, बैदुल्ला जल्दी कर लो। आज तो माशाल्लाह से रात से वो एक्साइटेड थे, रात को भी सो नहीं रहे थे, अपनी तैयारी कर रहे थे, मम्मा ये साथ लेके जाएंगे, वो लेके जाएंगे साथ। तो आधा सामान तो इन्होंने रात को निकाल लिया था और बाकी जो था वो सुबह हमने रेडी करना था। और ये सारा सामान हम ला के इधर इधर टेबल पे रख देते हैं जब जाना हो कहीं, तो फिर उसको बाद में शॉपिंग बैग में रखते हैं। और बच्चे आज खुद ब खुद ही कर रहे थे ये सारी चीज़ें। तो काफ़ी दिन के बाद जा रहे थे, कल इनका लास्ट पेपर था। तो उसके बाद फिर बच्चों ने कहा था कि मम्मा अब हमें कहीं घुमाने के लिए ले जाएं। तो हमने सोचा कि चलें, ये मकबरा नूर जहाँ जो है वो हमारे घर के थोड़ा पास है, तो उधर ले जाते हैं बच्चों को, ताकि बच्चों की आउटिंग भी हो जाएगी और बच्चे खुश भी हो जाएंगे, क्योंकि फ़ाइनल एग्ज़ाम्स हुए थे बच्चों के। तो इसके बाद फिर बच्चों का ये बनता है। तो अब हम आ गए हैं मकबरा नूर जहाँ और ये देख रहे हैं ये एंट्रेंस है और अभी हम अंदर एंटर हुए हैं और इधर हम टिकट लेंगे और आगे चले जाएंगे। तो ये जो गाड़ी खड़ी नज़र आ रही है मुझे, ये तकरीबन अभी आई है, तो इसलिए इससे पहले ये नहीं थी जब हम पहले आते थे। पहले जब हमारी मदर इन लॉ ठीक थी तो माशाल्लाह से हम हर हफ्ते में 2 दफ़ा तो बच्चों को ज़रूर इधर लेके आते थे। और हर जगह मुझे याद आ रहा है कि इधर हम 2-3 दफ़ा बैठते थे, इधर हम बैठते थे। तो बहुत मिस कर रहे हैं हम उनको कि वो हमारे साथ होती। तो वो हर दूसरे दिन बच्चों को कहती थी चलो आओ मैं आपको घुमाने लेके जाऊँ। तो जब वो बीमार हुई तो बच्चे बहुत ज़्यादा कहते कि अम्मी जी आप कब ठीक होंगी, आप हमें कब लेके जाएंगी। तो फिर बच्चों के फ़ाइनल एग्ज़ाम्स आ गए तो फिर हमने इनसे प्रॉमिस किया कि अगर आप लास्ट एग्ज़ाम्स के बाद हम आपको ले जाएंगे। तो फिर कल लास्ट पेपर था, उसके बाद फिर बच्चों ने वक्ता डाला हुआ था कि हमें ले जाएं, जल्दी से हमें ले जाएं। तो हमने कहा कि चलो अब सुबह जाएंगे। फिर रात को ही बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा तैयारी कर ली थी। तो इसके बाद फिर हमने जल्दी जल्दी सुबह उठ के तैयारी की और बच्चों को ले आए। और माशाल्लाह से इतना बड़ा ये गार्डन है ना कि बच्चे खेलते रहें, सारा दिन खेलते रहें, लेकिन ये कम नहीं होता। और जाते दफ़ा बच्चे फिर भी नहीं थकते और वो कहते हैं कि अभी भी हमने इधर खेलना है, इधर रहना है। तो ये है कि इधर कोई झूले वगैरह नहीं है, कोई कैंटीन नहीं है, कुछ नहीं है, लोग भी बहुत कम आते हैं। तो इसलिए बच्चे बड़े आराम से इजी होके खेलते हैं। और ये अपनी रैकेट वगैरह, बैट बॉल और दूसरी बॉल, इस तरह की चीज़ें वो रेडी करके रखते हैं, जो जो लेके आना होता है तो वो साथ ले आते हैं और फिर आराम से इधर खेलते रहते हैं। और फिर टाइम गुजरने का पता भी नहीं चलता और शाम हो जाती है और ऐसे ही खेलते रहते हैं। हम तो इनसे कहते हैं कि अब चलें घर, तो ये कहते हैं कि नहीं अभी नहीं, हमने जाना। और अभी भी ऑन और नोया जो है वो जंप कर रहे थे और बॉल जो है मुझे लगता है बैदुल्ला की ख़राब हो गई थी, शायद डैमेज हो गई थी, पड़े पड़े काफ़ी देर के बाद इस्तेमाल किए इसलिए। तो अभी भी हम फिर बाहर आ गए थे, उधर काफ़ी गर्मी लग रही थी, मौसम जो है वो सही था, लेकिन बच्चों के लिए अभी थोड़ी थोड़ी गर्मी थी क्योंकि बच्चे खेल रहे थे और उनको गर्मी लग रही थी। तो फिर इसलिए फिर उधर से हम उठे और दूसरी जगह की तलाश में आ गए कि चलेंगे कहीं और जगह पे बैठते हैं जहाँ पर थोड़ी हवा लगे बच्चों को। और बच्चे जो हैं इधर आके फिर खेलने लगे और बेबी जो है वो सारा सामान उठा के बेचारा फिर रहा था, उसे वो खत्ता पड़ा हुआ था कि मैं मम्मा ये चीज़ रह गई है, इधर रह गई है वो, तो वो मैं ले आऊँ। और अपना बैग भी उसने साथ साथ उठा के ही रखना था। और फिर हमें ये बड़ी अच्छी सी जगह मिल गई और फिर हम इधर आके बैठ गए और बच्चे आराम से खेलने लग गए। इधर हवा भी बहुत अच्छी चल रही थी और वैसे भी सुकून था, हम अंदर सीट पे आके बैठ गए थे। तो फिर बच्चे अपना खेलने लगे और हम आराम से बैठ गए। और
بچے جو ہیں وہ بیٹ بال کھیلنے لگ گئے تھے اور پھر انکل آ گئے اور انہوں نے منع کر دیا کہ آپ بال نہ کھیلیں کیونکہ ہم پانی لگا رہے ہیں تو پھسلن ہو رہی ہے، بچے گر جائیں گے۔ تو اس کے بعد پھر بچوں نے رک گئے، منع ہو گئے، نہیں کھیلے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ کھانے کا ٹائم ہو گیا تھا، بچے کھیل کھیل کے تھک گئے تھے اور کپڑے بھی اتار دیے تھے، گرمی لگ رہی تھی ان کو۔ تو پھر ہم جو کھانا لے کے آئے تھے وہ نکالا اور کھانے کا اتنا مزہ آیا کہ بہت زیادہ ایسے لگ رہا تھا جیسے بہت عرصے کے بعد اتنا مزے کا کھانا کھائے ہیں۔ شاید کھیل کھیل کے بچے تھک گئے تھے اور ہم بھی ان کو کہہ کہہ کے کیسے نہ کریں، ایسے نہ کریں۔ تو پھر وہ اس کے بعد کھانے کا بہت مزہ آیا اور بہت انجوائے کیا اور بچوں نے ماشاءاللہ سے بہت اچھی طرح کھانا کھایا۔ اور گھر میں ہوں تو بیبی کبھی بھی اتنا کھانا نہ کھائے، نہ ہی آئے رہا۔ تو آج کہے بغیر ہی وہ کہہ رہے تھے مما ہمیں بائٹ بنا بنا کے دیں۔ اور اس کے بعد پھر جو ہے بچے پھر شرارتیں شروع ہو گئے تھے کرنی۔ اور عبید اللہ جو ہے جب بھی آتا ہے وہ سیٹ کے اوپر کھڑا ہو کے نا ایسے وال کو پکڑ پکڑ کے چلتا ہے، لازمی یہ اس نے کرنا ہوتا ہے۔ تو ادھر ایک بال جو تھی وہ خراب ہو گئی تھی، پھٹ گئی تھی، اور نویا اور آئرہ جو ہیں وہ بال کو ہاف آف کر کے دونوں زیمبیاں بنی ہوئی تھی۔ ادھر اتنی بڑی گراؤنڈ ہے کہ بچے دور دور تک بھی کھیلتے رہیں تو نظر آتے رہتے ہیں، دور چلے بھی جائیں تو پھر نظر آتے ہیں۔ اور یہ واٹر فال تھی چھوٹی سی، اور لگتا تھا انہوں نے پانی کھولا ہوا تھا، شاید پانی لگا رہے تھے سارا۔ تو بچے اس کے پاس آ کے دیکھ رہے تھے اور بہت پیاری لگ رہی تھی یہ۔ اور پھر اس کے بعد فروٹ ٹائم آ گیا بچوں کا، تو ہم نے سوچا کہ فروٹ کاٹ دیتے ہیں بچوں کو، بچے کھا لیں گے، ورنہ تو پھر ایسے ہی گھر لے کے جانا پڑے گا واپس۔ تو اس کے بعد بھی بچوں نے مل کے سب نے فروٹ انجوائے کیا اور بہت مزے کا لگا ادھر آ کے۔ اور باہر آ کے جب بھی کوئی چیز کھاتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ بہت مزے کی لگتی ہے اور بچے بھی کھا لیتے ہیں مزے مزے کے ساتھ۔ اور گھر میں یہی چیزیں بچوں کو بار بار بھی دیں تو وہ نہیں کھاتے، پتہ نہیں کیوں یہ ایسے کیوں کرتے ہیں۔ اچھا یہ اسکیٹ بورڈ میں ساتھ اسی لیے لے آئی تھی، میں نے کہا گھر پہ تو ان کو موقع نہیں ملتا اتنا چلانے کا، تو چلو ادھر جگہ ہوگی تو چلائیں گے اور بھرپور اس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ اور واقعی ایسے ہی ہوا کہ عبید اللہ اور نوفل اور عبداللہ نے اس کا صحیح سے فائدہ اٹھایا اور بہت زیادہ اس کو استعمال کیا اور کافی اچھے سے چلانا بھی آ گیا۔ ورنہ گھر پہ تو اس کی کوشش کرتے بھی ہیں تو نہیں آتا ان کو چلانا نا۔ تو آج بہت انجوائے کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ مما صحیح مزہ آ رہا ہے ادھر آ کے نا آج۔ تو شاید کافی دنوں کے بعد بھی آئے تھے اس لیے بھی۔ اور یہ تھا مقبرہ جہاں ہم کبھی بھی نہیں اندر گئے، تو بس باہر سے ہی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اور یہ جو پھول ہیں یہ پہلے جب ہم آتے تھے تو کافی کھلے ہوتے تھے، ہر دفعہ پھول بہت زیادہ ہوتے تھے ادھر۔ تو آج نہیں تھے کیونکہ ابھی موسم نہیں ہے، تو ابھی بہت کم تھے، ایک دو ہی تھے۔ تو اس لیے اب جب نیکسٹ ٹائم ہم آئیں گے تو انشاءاللہ یہ پھر جو ہے مقبرہ نور جہان وہ بڑا ہوگا پھولوں سے۔ تو اس کے بعد جو ہیں وہ ہم آ گئے تھے اندر پھر، اور بچوں کے آ گیا تھا لیس کا ٹائم، کیونکہ باہر کی چیزیں بچے نہ کھائیں تو ان کو ویکنیس ہی محسوس ہوتی رہتی ہے، چاہے جو مرضی آپ ان کو کھلا دو، لیکن جب تک لیس جوس کوک وغیرہ نہ پئیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو باہر کی کوئی چیز نہیں کھائی، تو جیسے ویکنیس ہی ہو گئی ہے، مما ابھی ہم نے لیس نہیں کھائی۔ تو پھر اس کے بعد بچوں نے لیس وغیرہ کھائی اور کھیلتے رہے۔ تو اور آئرہ اور عبید اللہ کی اگر کیمسٹری مل جائے تو بہت اچھی، اگر نہ ملے تو پھر بہت بری۔ وہی حساب ہوا کہ ادھر بیٹ کے لیے وہ دونوں لڑ رہے تھے اور بیبی ایسے رو رہا تھا جیسے بہت کوئی چیز رہ گئی ہے، اس کی مسنگ ہو گئی ہے۔ اور عبید اللہ جو ہے وہ خالی بوتل کو فائر کر رہا تھا، پب جی بنا ہوا تھا ادھر۔ اور کھیلتے کھیلتے کافی ٹائم ہو گیا تھا، تقریباً 4 بج گئے تھے، تو ہم ان سے کہہ رہے تھے کہ موسم بھی ٹھیک نہیں ہو رہا، دھوپ چلی گئی ہے تو بادل سے آ رہے ہیں، اب ہم چلتے ہیں گھر۔ جب گھر جانے کا نام لیتے تھے تو ناراض ہو جاتے تھے، اور ابھی عبداللہ جو ہے وہ ادھر آؤٹ ہو کے بیٹھا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا کہ ماما ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، کہ ادھر اچانک سے بال آ کے نویا کو لگ گئی اور اتنی زبردست لگی کہ اس سے پھر ہلا بھی نہیں گیا، اور باقی جو تھے وہ سارے سن ہو گئے، کوئی اس کو پکڑ نہیں رہا تھا۔ اور پھر ہم نے جلدی سے یہ جو سامان سارا بکھرا ہوا تھا وہ اٹھایا اور سمیٹنا شروع کیا کہ اب ہم چلتے ہیں گھر۔ تو بچوں سے بھی کہا کہ آپ دیکھیں کہ سارا پانی پانی ہو گیا، انہوں نے پانی لگا دیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب گھر چلے جائیں، لیکن بچے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں۔ اور ادھر جب بھی ہم آتے تھے یہ چھوٹی چھوٹی جو کیاریاں بنی ہوئی ہیں نا، ادھر ملٹی کلر کے فلاور لگے ہوئے تھے اور بہت پیاری لگتی تھی۔ بہار کے موسم میں جب بھی ہم آتے تھے ہر کیاری میں علیحدہ سے کلر کے فلاور لگے ہوتے تھے۔ تو آج نہیں تھی، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آئیں گے تو ضرور ہوں گے۔ اور عبداللہ جو شوز لیسز بند کر رہا تھا اور جانے کی تیاری کرنے لگے تھے، اور دوسرے بچے جو ہیں وہ نہ کرتے ہوئے احتجاج کر رہے تھے۔ اور اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔